अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, बोलता पाकिस्तान पे आपको वेलकम। नाजरीन, बोलता पाकिस्तान ने परसों आपके साथ स्टोरी की थी, आपको बताया था कि परवेज़ इलाही की 3 बीवियां हैं। पूरे सोशल मीडिया के ऊपर, पूरे मेन स्ट्रीम मीडिया के ऊपर यही बात की जा रही थी, इसी बात के चर्चे थे कि परवेज़ इलाही की 2 बीवियां हैं। लेकिन हमने आपको 2 दिन पहले बताया था और आज इसकी कंफर्मेशन बड़े बड़े सहाफ़ियों की तरफ से हो रही हैं। सहाफ़ी इमरान शफ़क़त ने भी, सैयद इमरान शफ़क़त साहब ने, शाह साहब ने इसकी कंफर्मेशन कर दी है। इसकी पूरी डिटेल भी आपके सामने अभी मैं रखूँगा, जो कि ज़्यादातर हिस्सा सैयद इमरान शफ़क़त की तरफ से हमें पहुँचाया गया है, उनकी तरफ से हमने लिया है। और नाज़रीन, इसके साथ साथ मैं आपको ये बताऊँगा कि पाकिस्तान के अंदर इस वक्त ख़ास तौर पर पंजाब के अंदर जो तकरीबन 2 माह से मैं आपके सामने चीख रहा हूँ, मेरे जाके आप वीलॉग्स देख लीजिए किस तरीके से मैंने आपको बार बार इस चीज़ के ऊपर आपको बताया कि परवेज़ इलाही इस वक्त पाकिस्तान के अंदर, पंजाब के अंदर लूट मार मचा रहा है। अरबों रुपए की करप्शन हो चुकी है। पाकिस्तान के बड़े सूबे यानी पंजाब के अंदर से इस वक्त माली मामलात इस हद तक गए गुजरे हो चुके हैं कि जब इसके अंदर कोई भी दूसरी हुकूमत आएगी तो उसके तोते उड़ जाएंगे, जो पाकिस्तान के इस सूबे के साथ इन्होंने हशर नशर फेर दिया है। नाज़रीन, मैं बार बार, आप जाकर मेरी वीडियोस देख लीजिए, बार बार इस तरफ आपको निशानदेही कर रहा हूँ, पाकिस्तान के इदारों को बता रहा हूँ, लेकिन इसके ऊपर किसी का कोई ध्यान नहीं जा रहा। लेकिन शुक्र है कि पिछले 24 से 48 घंटों के दौरान हम बड़ी बड़ी डेवलपमेंट्स देख रहे हैं और काफ़ी हद तक परवेज़ इलाही के बारे में अब बड़े बड़े सहाफ़ियों ने भी बात करनी शुरू कर दी है, इसकी करप्शन कहानियों के बारे में बात करनी शुरू कर दी है, जो जो पंजाब के अंदर इसने किया उसके बारे में अब लोग बात कर रहे हैं। बहरहाल इसकी मैं तरफ आता हूँ, इसकी सारी स्टोरी आपको बताता हूँ, लेकिन इससे पहले 2 बड़ी डेवलपमेंट्स हैं नाज़रीन, बहुत ही बड़ी डेवलपमेंट्स हैं। यानी एक, सबसे पहले वो जो इन्होंने लंदन के अंदर, यूके के अंदर मेजर रिटायर्ड आदिल राजा जो है उसको बिठाया और जिस तरीके से उसे इन्होंने पुश किया है, आप जाके इमरान रियाज के ट्वीट्स देख लीजिए, आप जाकर पीटीए के जितने भी पेजेस हैं, सियासत डॉट पी के है, इन सबको देख लीजिए। वहाँ पर उसे एज अ हीरो एक पोर्ट्रेट किया जा रहा है, वहाँ पर उसे मुकम्मल प्रोजेक्शन दी जा रही है। नाज़रीन, उसके खिलाफ पाकिस्तान आर्मी के एक ब्रिगेडियर ने उसके खिलाफ केस कर दिया है और ये मुकदमा दर्ज किया गया है यूके में, और इसके साथ एक सीरीज़ है मुकदमों की और हद के इज्जत के दावों की जो इसके ऊपर की जाएगी। रिजल्ट इसका जो भी हो, लेकिन कम अज़ कम किसी ने इसके ऊपर जाकर हाथ डाला है। और बड़ी उम्मीद है कि अगर जिस तरीके से ये आर्मी के अंदर से यानी फ़ौज के अंदर से एक सीनियर अफसर की तरफ से ये मामला उठाया गया है, इसको ग्रैब करने की जो कोशिश की गई है, उम्मीद है कि इसके अंदर से कुछ ना कुछ ज़रूर निकलेगा। इसे ये खाली हाथ वापस नहीं जाने देंगे। आपके सामने इस हवाले से बड़ी डेवलपमेंट्स आएंगी और हमारी भी कोशिश होगी कि यहाँ से जो भी लेटेस्ट न्यूज़ होंगी, लेटेस्ट जो भी मामला होंगे इसके केसेस के हवाले से खास तौर पर, वो आपके गोश गुजार करते रहेंगे, देखते रहिएगा। इसके ऊपर हमारे जितने भी व्लॉग्स आएंगे ज़रूर से गौर से देखिएगा। दूसरे नंबर पर नाजरीन, बड़ी खबर, बहुत ही बड़ी खबर है इलेक्शन कमीशन के हवाले से। सुप्रीम कोर्ट ने इलेक्शन कमीशन को एक आज़ाद, खुद मुख्तार इदारा तस्लीम कर लिया है। मैं आपको बताता चलूँ कि इससे पहले इसके ऊपर बड़े से बहाम थे कि इलेक्शन कमीशन एक खुद मुख्तार अदारा नहीं है, ये किसी के खिलाफ प्रोसीडिंग नहीं कर सकता, किसी के खिलाफ ये कानूनी कार्रवाई नहीं कर सकता। इसे एक ऐसा ही एक अदारा था जैसे आप समझ लें, यानी पाकिस्तान के अंदर जो जो एक सेकेंडली जो काम करने वाले इदारे होते हैं, जैसे समझ लें कि पाकिस्तान के अंदर कोई हेल्थ सेक्टर का कोई इदारा है, या कोई कॉमर्स के कोई इदारे हैं, या इस तरह के जो इदारे हैं जिनके पास कोई फुल अथॉरिटी नहीं होती, होते वो इदारे हैं, उनके अपने सिस्टम चल रहे होते हैं, पूरा एक निज़ाम होता है, लेकिन वो किसी के खिलाफ उस तरीके से एक्शन नहीं ले सकते। लेकिन इस अदारे को नाजरीन सुप्रीम कोर्ट ने बाकायदा तौर पर एक अदारा तस्लीम कर लिया, और इसकी टाइमिंग अब देखें कि जिस मौका पर इसको ये अदारा तस्लीम किया गया है और इसे एक कानूनी हैसियत दे दी गई है। अब इसके बाद होगा क्या, ये बड़ा इंटरेस्टिंग एक आपके लिए सुनकर आपको बड़ी खुशी भी होगी, और जितने भी पीटीए के जो लोग हमें सुन रहे हैं उन्हें सुन के बड़े उनके शायद उनके होश भी उड़ जाएं कि अब 3 लोगों का नाम, जिसमें असद उमर, फवाद चौधरी और इमरान खान का नाम लिया गया है, इनको तलब किया हुआ है इलेक्शन कमीशन ने, और अगले 2 हफ्तों में इनकी पेशियां हैं वहाँ पर। और कहा गया है कि अगर अब ये तीनों ज़ाती हैसियत में वहाँ पर पेश ना हुए तो फिर इमरान नियाज़ी के खिलाफ होगी बड़ी कार्रवाई। इमरान नियाज़ी के खिलाफ और इन दोनों के खिलाफ इनकी गिरफ्तारी भी हो सकती हैं और बड़ा मामला इनके खिलाफ होगा। जैसे ऐसे ही जैसे अदालत किसी को बुलवाती है, वो नहीं आता, फिर उसके साथ जो हशर नशर होता है, एग्जैक्टली वही सिचुएशन होगी इनके साथ। नाज़रीन, फवाद चौधरी और असद उमर का नाम जो इसके अंदर आया है, उसमें अब पीटीए के अंदर से जो आवाज़ें उठ रही हैं
کہ کاش عمران نیازی کے ساتھ ساتھ یہ دونوں بھی فارغ ہو جائیں. اگر یہ دونوں فارغ ہوتے ہیں تو پی ٹی آئی کے اندر پھر مقابلہ ہوگا دو لوگوں کے درمیان, یعنی شاہ محمود قریشی کے درمیان اور پھر وہ پشاور سے جو صاحب ہیں وزیر دفاع جو رہ چکے ہیں ان کے درمیان ہوگا. یعنی یہ دو لوگ پھر رہ جائیں گے اس ریس کے اندر, اور پھر اس کو پی ٹی آئی کو توڑنے میں اور اس کو باقاعدہ طور پر ایم کیو ایم بنانے میں, یعنی یہ ٹرم میں نے سب سے پہلے یوز کی تھی آج تقریباً 3 ویک پہلے, ویلاگ اٹھا کر دیکھ لیجئے کہ تقریباً 3 ویک ہو چکے ہیں مجھے یہ ٹرم یوز کرتے ہوئے اور آپ کو بتاتے ہوئے کہ اس کا حشر نشر بھی انہوں نے ایم کیو ایم ٹائپ کا کرنا ہے, یعنی اس کے مختلف حصے بنیں گے, مختلف جگہوں پر یہ بانٹی جائے گی اور پھر اس کو مختلف لوگ لیڈ کریں گے, کوئی حصہ کسی کے ساتھ اٹیچ ہو جائے گا, کوئی حصہ کسی کے ساتھ جا کر اٹیچ ہو جائے گا. تو ناظرین اس وقت صورتحال پی ٹی آئی کے لیے انتہائی بری ہے, انتہائی قسم کی بری ہے. اب اس کے بعد آتے ہیں پرویز الہی کی طرف. ناظرین پرویز الہی نے سب سے پہلا جو ڈاکہ مارا ہے پنجاب کے اندر, یہ ہے 500 ارب کا سرپلس, یعنی 500 ارب کا سرپلس تھا پنجاب کے اندر جب بزدار نے اپنی حکومت چھوڑی ہے. اب یہ نہیں کہ بزدار صاحب نے بڑی کوئی مہربانی کی تھی, بزدار صاحب میں اتنی ابیلٹی ہی نہیں تھی کہ وہ اس سارے فنڈ کو جو ترقیاتی فنڈز تھے انہیں استعمال کر پاتے. سب سے پہلی ڈکیتی پرویز الہی نے اس کے اوپر آ کے ماری. 500 ارب غائب ہے خزانے سے, اس کا کوئی اتا پتہ نہیں, آپ جا کر خود چیک کر سکتے ہیں, وہاں پر دیکھ سکتے ہیں. ایک تو یہ ہو گیا. دوسرے نمبر پر ناظرین اس کی جو تیسری بیوی ہے یعنی سائرہ انور, جو جس کا تعلق نارووال سے ہے, گجر برادری سے ہے, اور پنکی پیرنی کی ہی لانچ کی ہوئی ہے, اور جمیل گجر کی طرف سے یہ لانچ کی گئی ہے. یہ وہی سارا گینگ ہے, یہ وہی گوگیاں ہیں, یہ وہی ساری پنکیاں ہیں, یہ وہی ہیں, یہ وہی پورا گینگ ہے جس نے پاکستان کے اوپر خاص طور پر پنجاب کے اوپر ظلم ڈایا ہے, اور جس طریقے سے انہوں نے سیاستدانوں کے ساتھ جڑ کر اور پھر کسی کے لیے کام کیا ہے. یہ کسی کے لیے کام کر رہی تھی ان کے ساتھ جڑ کر. پرویز الہی جو ہے بڑی عمر میں خوار ہونے جا رہا ہے. ایک طرف تو اس نے 500 ارب کا یہ جو ٹیکہ لگایا ہے اور جن لوگوں تک پہنچایا ہے وہ لوگ ناظرین ریٹائر ہو چکے ہیں, اب وہ اپنا پیسہ لے کر نکل چکے ہیں. آگے رہ گیا پرویز الہی اور اس کا بیٹا جو جہازوں پر چڑھ کر بڑی بڑی تصویریں شیئر کرتا ہے اور بڑی خوشیوں کا اظہار کرتا ہے. ناظرین یہی حرکتیں ان کے گل پڑنے والی ہیں, یعنی ان کے گلے کی ہڈی بننے جا رہی ہیں یہی ساری چیزیں, کہ یہ جو جتنی بھی انہوں نے ڈکیتیاں کی ہیں یہ سب کچھ ان کے سامنے آنے والا ہے. میں نے 3 دن پہلے جو آپ کے ساتھ سٹوری کی تھی مونس لائی کے حوالے سے, نیو ایئر نائٹ کے حوالے سے, اور اس میں نے جیسے آپ کو بتایا تھا کہ لاہور کا جو پلان ہے جس طریقے سے اس کے اندر اربوں روپے کا جو معاملہ ملک ریاض کے ساتھ اور اتحاد جو پراپرٹیز ہیں ان کے ساتھ مل کر پرویز الہی نے, شجاعت حسین نے اور مونس الہی نے گیم ڈالی ہے, وہ بھی سارا پیسہ باہر نکلے گا. ناظرین اس وقت صورتحال یہ ہے کہ پرویز الہی کو اس کی 3 بیویوں کی وجہ سے بلیک میل کیا جانا شروع کر دیا ہے انہوں نے, اور یہ جو تیسری بیوی ہے سائرہ انور نامی عورت, یہ بھی پنکی پیرنی ٹائپ کی عورت ہے, تو وہاں سے انہیں کڑکی لگائی گئی ہے. دوسرے نمبر پر یہ جو 500 ارب سرپلس تھا اس کا اسے حساب دینا پڑے گا, اور جاتے جاتے یعنی عمران نیازی کے ساتھ ساتھ جاتے جاتے کاف لیگ کی بھی جو سیاست ہے اس کو مونس الہی کے ذریعے ایک بہت بڑا ڈیمیج دے دیا گیا ہے. یہ آنے والا وقت آپ کو بتائے گا کہ کس طریقے سے اس چھوٹی سی سیاسی جماعت کو, ان شیطانوں کو کس طریقے سے اس سارے سسٹم کے اندر سے فارغ کرنے کا ایک پروگرام ترتیب دے دیا گیا ہے. اب دیکھنا آگے ہے کہ ہماری موجودہ اسٹیبلشمنٹ کس طریقے سے انہیں گریب کرتی ہے, سختی کے ساتھ گریب کرتی ہے, کہ جس طریقے سے 2010 سے پہلے انہیں پکڑا گیا تھا اور پھر اگلے 8-10 سال تک ان کی طرف سے کوئی آواز نہیں نکلی تھی اور ایک گلی محلے کی ایک ٹانگا پارٹی بن کے رہ گئی تھی. اب دیکھنا یہ ہے کہ اس دفعہ انہیں کس طریقے سے گریب کیا جاتا ہے, کہ انہیں مکمل طور پر فنش کیا جاتا ہے, یا پھر وہی شجاعت کے ذریعے کچھ 4-5 سیٹیں پھر انہیں دی جائیں گی. ناظرین بولتا پاکستان پہ ہماری کوشش ہے کہ ہم میکسیمم آپ تک وہ انفارمیشن لے کر آئیں جو واقعی میں آپ کو چاہیے, جو آپ کو سوشل میڈیا پر نہیں ملتی, جو آپ کو مین اسٹریم میڈیا کے اوپر نہیں ملتی. اور آپ کی طرف سے بھی جتنا محبت کا, جتنی آپ کی طرف سے ہمیں اظہار کیا جا رہا ہے, ہماری یہ ایکسپیکٹیشن سے بہت زیادہ ہے. آپ کا بہت شکریہ. اسی طرح سے دیکھتے رہیے, اسی طرح سے جڑے رہیے اور دیکھتے رہیے بولتا پاکستان.